याकूत खान ने सनसनीखेज लहजे में कहा, ना जाने क्या हो रहा है, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा, ये सब क्या हो रहा है, आओ देखें। याकूत खान तेजी से आगे बढ़ा। रीटा ने फौरन ही मेरा हाथ पकड़कर मुझे रोक लिया और फिर मेरी छठी हिस्स ने मुझे कुछ एहसास दिलाया और मैं रीटा को अपनी लपेट में लेता हुआ जमीन पर गिर पड़ा। मशीन गन की तड़तड़ाहट थी और बहुत सी गोलियां याकूत खान के आसपास से गुजरकर दीवार में पेवस्त हो गई थी। याकूत खान सांप की तरह जमीन पर लेटकर बल खाने लगा। मैं तो ये समझा कि गोलियां उसे चाट गई हैं, मगर वो फुर्ती से जमीन से लटकी हुई सब मशीन गन की जानिब बढ़ रहा था। उसी वक्त आवाज सुनाई दी, ओए याकूत खाना, ओए बुज़दिल, ओए चोर, इस तरह धोखे से हमला करके जो कुछ तूने हासिल किया है तू उसे इस्तेमाल करने के काबिल नहीं रहेगा। खुदा की कसम, मैं दौलत खान तेरे को बोलता, तू इसे इस्तेमाल नहीं करेगा। याकूत खाना, तू इसे इस्तेमाल नहीं करेगा। तूने धोखा दिया है, तूने दोस्त की पीठ में छुरा घोंपा है। गोलियों की तेज सनसनाहट फिर सुनाई दी और काफी देर तक गोलियां बरसती रहीं और फिर अचानक खामोशी छा गई। याकूत खान के आदमी दौड़े हुए इस समत आ गए थे। याकूत खान अपनी सब मशीन गन लेकर खड़ा हो गया। वो हाँफ रहा था और उसने अपने साथियों से कहा, देखो देखो बुज़दिलो, वो मेरे डेरे पर आकर मेरे को गालियां देकर चला गया। पकड़ो उसे, पकड़ो, वरना तुम्हें नुकसान पहुंचेगा। जाओ जाओ, उसे पकड़ो, उसे देखो। और याकूत खान के आदमी मुंतशिर हो गए। मेरे दिल में आसूदगी ही आसूदगी थी। राजा सुबहान ने दर हकीकत निहायत जहानत का सबूत देते हुए वो जाल निहायत चुस्ती और चालाकी से फैला दिया था जिसकी मैंने उससे ख्वाहिश जाहिर की थी। और अब दौलत खान याकूत खान का दुश्मन हो गया था। वो यही समझता था कि याकूत खान ने उसके डेरे पर हमला किया है। ये भी खुशबख्ती की बात थी कि वो फौरन ही यहाँ नहीं पहुँच गया था, बल्कि उस वक्त यहाँ आया था जब हम लोग वापस आ गए थे। और यहाँ की सूरत हाल देख कर उसने अंदाजा लगा लिया होगा कि ये मुसल्लह अफराद, चहल पहल, ये रौनक यकीनी तौर पर इस बात की दलालत करती है कि याकूत खान ही ने इसके डेरे पर हमला किया था। ये गलत फहमी बहुत ही शानदार रही। मेरा काम 16 आने दुरुस्त हुआ था। बहुत देर तक दौलत खान की तलाश में भाग दौड़ होती रही। याकूत खान अब किसी कदर मुतफक्कर नजर आने लगा। उसने कहा, रीटा तू अपने घर जा, जहांगीर तू भी अपने घर जा। अब माहौल बहुत खतरनाक हो चुका है। दौलत खान जिंदा है और वो ये समझता है कि हमने उसके डेरे पर हमला किया है। उसे ये बताने में बहुत ही मुश्किल पेश आएगी कि ये काम हमने नहीं किया है। बहुत से काम बिगड़ जाएंगे, बहुत से काम बिगड़ जाएंगे। खैर, देखा जाएगा। तुम लोग जाओ, एहतियात के साथ चले जाओ। अगर कहो तो अपने आदमियों को तुम्हारे साथ भेज दूं। नहीं याकूत खान, हम लोग चले जाएंगे, लेकिन मेरा एक लम्हे के लिए भी दिल नहीं लगेगा। हो सकता है दौलत खान ने मुझे भी यहाँ देख लिया हो। मैं अपने आदमियों के साथ तुम्हें भेजता हूँ, फिक्र मत करो। नहीं याकूत खान, मेरे साथ जहांगीर जमाल शाह मौजूद है, मुझे बिल्कुल फिक्र नहीं है, लेकिन मैं तुम्हारी तरफ से फिक्रमंद रहूंगी। रीटा ने कहा, अरे जाओ रीटा, जाओ। याकूत खान की जिंदगी में ऐसा बहुत सा खेल आया है, मैं नहीं डरता। जाओ तुम। हम लोग बाहर निकल आए। रास्ते में भी रीटा ने इस खतरे का इजहार किया, अगर दौलत खान ने हमें यहाँ देख लिया तो यकीन करो इस वक्त काफी खतरात पैदा हो गए हैं। अब मुझे अपने आदमियों से रुजू करना पड़ेगा। हो सकता है मुझे उनकी जरूरत पेश आ जाए। यकीनन रीटा, यकीनन, मैंने दिल में मुस्कुराते हुए कहा। रीटा अहमक। रीटा ने अभी तक अपने आदमियों की खबर नहीं ली थी। अब उसे उनकी जरूरत पड़ी थी, लेकिन वो बेचारी क्या जानती थी कि उसके आदमी कहाँ मौजूद हैं। हम कोठी में दाखिल हो गए। महाबत खान की यह हवेली, अगर ये कहा जाए पूरी तरह रीटा के कब्जे में थी तो गलत नहीं होगा। सब मुलाजमीन उसका दम भरते थे। चालाक औरत ने हर एक को मुख्तलिफ तरीकों से अपने काबू में किया हुआ था। इसके अलावा जहाँ तक खानम गुलचिराग का मामला है तो ये खातून हद से ज्यादा मोहब्बतों में डोली हुई थी। यानी महाबत खान के नाम से रीटा का जो तस्वुर वाबस्ता था, खानम गुलचिराग उसको पूरी तरह जहन पर हावी रखती थी। अपनी बेटी और नौशाद तक को उन्होंने वो मकाम नहीं दिया था जो रीटा को हासिल था। अगर कभी कोई शिकायत होती तो मोहब्बत भरे अंदाज में कहती कि मेरे बाद दर हकीकत रीटा ही इस कोठी की मालिक है। अगर वो कुछ करती है तो अच्छा है, अपना मकाम समझ लेगी। तुम लोग उसकी किसी गलती पर उसका रास्ता ना रोका करो। रीटा इस तरह इस माहौल पर पूरी हावी थी। हम हवेली में दाखिल हुए और सीधे रीटा के कमरे में आ गए। उसने मुझे अपने साथ आने का इशारा किया था। कुछ अजीब सा चेहरा हो रहा था उसका। इस कदर बेतकल्लफ हो चुकी थी कि कमरे में दाखिल होते ही दरवाजा बंद किया और वहीं लिबास उतारने लगी। मेरे दिल में एक लम्हे के लिए बौखलाहट पैदा हो गई थी। महाबत खान आ सकता है। जाहिर है बंद कमरे बेमकसद नहीं होते। हालांकि महाबत खान एक बाइज्जत इंसान था और आम हालात में बागैरत भी, लेकिन न जाने क्यों रीटा ने यहाँ सबको इस तरह अपने काबू में किया था कि कोई इसके सामने दम मारने की मजाल नहीं रखता था। उसने थके थके अंदाज में कहा,
کچھ وقت دو، ذرا غسل کر لوں، اس کے بعد کافی پئیں گے اور بیٹھ کر باتیں کریں گے۔ اگر اجازت دو تو میں اس دوران اپنے کمرے میں چلا جاؤں، وہیں آ جانا۔ نہیں، یہیں بیٹھو، میں بھی لباس تبدیل کرنا چاہتا ہوں، میں نے کہا، اور ریٹا پرخیال انداز میں مجھے دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں ذرا بھی حجاب نہیں تھا، ذرا برابر یہ احساس نہیں تھا کہ میں کمرے میں موجود ہوں اور وہ بے لباس ہے۔ پھر اس نے گردن ہلا کر کہا، اچھا ٹھیک ہے، کسی ملازم کو تلاش کر کے اس سے کافی کے لیے کہہ دو، پہلے تمہارے ہی کمرے میں بیٹھ کر باتیں کروں گی، بعد میں دیکھا جائے گا۔ میں نے سکون کی سانس لی۔ وہ باتھ روم میں داخل ہوئی تو میں دروازہ کھول کر باہر نکل آیا اور اپنے کمرے میں پہنچ گیا۔ راستے میں ایک ملازم نظر آیا تو میں نے اسے کافی تیار کرنے کے لیے کہا، لیکن آدھے گھنٹے کے بعد یہ کافی میں نے اسے منگوائی تھی۔ پھر میں اپنے کمرے میں داخل ہو گیا۔ دل میں گدگدی ہو رہی تھی۔ جو کچھ ہو چکا تھا وہ میری توقع کے عین مطابق تھا۔ راجہ سبحان نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا اور میرا اپنا یہ خیال تھا کہ اب میں کامیابی کے بالکل نزدیک ہوں اور بہت مختصر وقت رہ گیا ہے جب اس علاقے میں اپنا کام سر انجام دے لوں گا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے لباس وغیرہ تبدیل کر لیا اور آرام سے بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگا۔ میرے اپنے ذہن میں کوئی تردد نہیں تھا، لیکن جب ریٹا کے قدموں کی چاپ سنائی دی تو میں نے اپنے چہرے پر فکر مندی کے تاثرات پیدا کر لیے۔ ریٹا دروازہ کھول کر اندر آ گئی، بہت زیادہ الجھی ہوئی اور پریشان نظر آ رہی تھی۔ میرے سامنے ہی فکر مند سی بیٹھ گئی اور عجیب سی نظروں سے میرا چہرہ دیکھنے لگی۔ میرا خیال ہے کام الٹا ہو گیا، بالکل الٹا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، میں تو واقعی خاصا الجھ گیا ہوں۔ یہ آخر کیا ہو گیا؟ غالباً پہلا موقع ہے جب میری عقل کوئی فیصلہ کرنے میں ناکام ہو رہی ہے۔ ویسے تو اور بہت سے خوفناک معاملات ہیں، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ رازل شاہ وہاں سے نکل گیا۔ یہ کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ اب اگر رازل شاہ منظر عام پر آ گیا تو یوں سمجھ لو جہانگیر کہ میں ڈوب جاؤں گی۔ میرا خیال ہے کہ میرے لیے خطرات حد سے زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ تمہیں ریٹا ڈارلنگ اپنے تمام لوگوں کو یکجا کر لینا چاہیے اور جس طرح بھی ہو سکے انہیں کوئی ایسا محفوظ مقام دے دو جہاں میں اور تم بھی پہنچ سکیں۔ میری رائے ہے کہ اب یہاں رک کر ہمیں آنے والے خطرات کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ اس نے چونک کر مجھے دیکھا اور بولی، تمہارا مطلب ہے کہ ہم کوئی الگ ٹھکانہ بنا لیں؟ ہاں، یاقوت خان اور دولت خان دونوں جانتے ہیں کہ تم یہاں رہتی ہو، اور ریٹا، جہاں تک میرا اندازہ ہے یہ لوگ خاصے غصہ ور ہیں۔ پہلے فیصلہ کریں گے، اس کے بعد غور کریں گے۔ کہیں یہ نہ ہو کہ دولت خان کا ذہن تمہاری جانب چلا جائے۔ ویسے تو دولت خان یاقوت خان کے اڈے پر جو کچھ کر چکا ہے اس سے ہی یہ اظہار ہو جاتا ہے کہ وہ یاقوت خان سے واقف ہو چکا ہے، مگر بدقسمتی تو یہ ہے کہ ہم لوگ کچھ کر بھی نہیں سکتے۔ البتہ میں تمہارے اس مشورے سے اتفاق کرتی ہوں۔ ریٹا اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا ہینڈ بیگ لائی تھی جس پر میں نے ایک نظر ڈالی تھی، لیکن اس کے بارے میں کچھ پوچھا نہیں تھا۔ اس نے ہینڈ بیگ کی زپ کھولی اور پھر چونک کر بولی، کیا تم نے کافی کے لیے کہہ دیا؟ میں نے کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی میں وقت دیکھ کر کہا، ہاں، ملازم اب کافی لانے والا ہوگا۔ اس نے دوبارہ زپ بند کر دی اور اس کے بعد صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھی، پرخیال نگاہوں سے مجھے دیکھتی رہی۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، نہ جانے دولت خان کیا کرے گا۔ ملازم ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد کافی لے آیا اور ریٹا نے اس کے جانے کے بعد دروازہ بند کر دیا۔ پھر سب سے پہلے اس نے اپنے ہینڈ بیگ سے ایک چوکور کیمرہ نما باکس نکالا، اس کا ایریل سیدھا کرنے لگی اور اس کے بعد باکس کے چند بٹن آن کر دیے۔ باکس میں روشنیاں تڑپنے لگی تھی۔ ریٹا نے ایک بٹن آن کر کے کہا، یہ سب کہاں مر گئے آخر؟ یہ سب کہاں مر گئے؟ وہ بار بار مختلف بٹن دباتی رہی اور ان سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس میں اسے مکمل ناکامی ہی رہی۔ پھر اس نے ٹرانسمیٹر بند کر دیا۔ اس کا چہرہ مزید ست گیا تھا۔ وہ سرسراتے ہوئے لہجے میں بولی، یوں لگ رہا ہے جہانگیر جمال شاہ جیسے میرے چاروں طرف دل دل نمودار ہو گئی ہو۔ اب مجھے شدید خطرے کا احساس ہو رہا ہے۔ میں بہت بری طرح مصیبت میں پھنس گئی ہوں۔ اب کیا کروں؟ کیا کرنا چاہیے؟ کوئی اور ذریعہ بھی نہیں ہے میرے پاس۔ میرے آدمیوں میں سے کسی کی یہ مجال نہیں کہ سب کے سب ہی ٹرانسمیٹر سے کنارہ کش ہو جائیں۔ وہ سب مستعد رہے ہیں۔ آج تک تو ایسا نہیں ہوا کہ میں نے ان سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی ہو اور مجھے جواب نہیں ملا ہو۔ او میرے خدا، کیا میرے گرد بھی کوئی جال بن دیا گیا ہے؟ میں نے اپنے آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھا تھا۔ یہ سب کیسے ہو گیا؟ آخر یہ سب کیسے ہو گیا؟ ہو سکتا ہے رات کے اس حصے میں وہ لوگ منتشر ہوں، ٹرانسمیٹر اس وقت ان کے پاس موجود نہ ہو۔ قطعی نہیں ہو سکتا، بالکل نہیں ہو سکتا۔ یہی تو ان کا عمل ہے۔ یہ بھی نہ ہو تو وہ میرے کس کام کے؟ لیکن ریٹا، کچھ نہیں ڈیئر، کچھ نہیں۔ میری چھٹی حص کہہ رہی ہے کہ میں شدید خطرے میں ہوں۔ اصل بات میں تمہیں بتا چکی ہوں۔ سارے معاملات پیچھے رہ جائیں، رازل شاہ کا معاملہ ہی بہتر ہو جائے تو میں گھاٹے میں نہیں رہوں گی، لیکن نہ جانے کیا، نہ جانے کیا۔ اس نے آنکھیں بند کر لی اور میں اسے دیکھتا رہا۔ پھر مجھے کافی کا خیال آیا۔ میں نے اس کا کپ بنا کر اس کے سامنے رکھا اور اپنا کپ لے کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ کافی پیو ریٹا،
वो चौंक कर नीम गुनूदा सी निगाहों से मुझे देखने लगी। कॉफी पियो? ओह हाँ, लेकिन जहांगीर जमाल शाह, अब मैं महसूस कर रही हूँ कि मुझे तुम्हारे सहारे की जरूरत है। बहुत ही अफसोसनाक बात है, मैंने खुद ही तुम्हें सारे मामलात की जानिब आमादा किया और इस वक्त ये अल्फाज कहने पर मजबूर हूँ कि अब तुम मेरे तहफ़्फ़ुज़ का बंदोबस्त करो। तुम मकामी आदमी हो, बहुत से वसाइल रखते हो। क्या मतलब है तुम्हारा रीटा? क्या यहाँ से निकलना चाहती हो? क्या बताऊँ, कुछ समझ में नहीं आता। अगर मेरे आदमी ही मुझे मिल जाते तो कम से कम मैं ये तायुन कर लेती कि उन लोगों के मामलात उनकी जगह मेरी तरफ किसी का शुबा नहीं गया है, लेकिन मेरे आदमियों का गायब हो जाना मुझे शदीद खतरे का एहसास दिला रहा है। जहांगीर जमाल शाह, हो सकता है मुझे ये रिहाइश गाह छोड़नी ही पड़े। तुमने बड़ा सही मशवरा दिया था। मुझे कहीं नई रिहाइश गाह का बंदोबस्त कर लेना अब बेहद जरूरी हो गया है। हमें वक्त जाया नहीं करना चाहिए। हालांकि ये इलाका मेरे लिए अजनबी है रीटा, लेकिन बहरहाल मैं कुछ न कुछ करने की कोशिश करूंगा क्योंकि मामला तुम्हारा है। थैंक यू डियर, थैंक यू वेरी मच। मगर मेरे आदमी कमबख्त वो मेरे साथ होते तो मुझे बड़ी डार्स होती और कुछ न बन पड़ता तो कम से कम उन्हें यहाँ इस इमारत के गिर्द फैला देती और ये हिदायत कर देती कि दौलत खान या याकूत खान के आदमी इस तरफ आए तो उनसे मेरा बचाव करें। खैर, इसकी तुम फिक्र मत करो, अगर ऐसा हुआ तो मैं भी मौजूद होऊंगा। रीटा पुरख्याल निगाहों से मुझे देखती रही। कॉफी के छोटे छोटे घूंट लेते हुए हम दोनों मुस्तकबिल के बारे में बहुत सी बातें करते रहे। मैंने रीटा से वादा किया कि मैं फौरन ही ऐसी कोई जगह तलाश करूंगा जहां आरजी रिहाइश का बंदोबस्त हो सके, या अगर यहाँ सूरत हाल पुरखतर हो जाए तो हम उस रिहाइश गाह में पनाह ले सकें। रीटा ने कहा, फिलहाल सिर्फ मेरा मामला है, तुम तो महफूज हो, बल्कि ये एक अच्छी बात है। ओहो, ये तस्वुर मेरे जहन में अब आया है डियर जहांगीर जमाल शाह। मैं ऐसा करती हूँ कि महाबत खान से कुछ कहकर यहाँ से निकल जाती हूँ। 2-4 दिन के लिए कहकर जाऊंगी और तुम यहाँ रहोगे। सूरत हाल की वजाहत हो जाएगी तो फिर मैं वापस आ जाऊंगी। ये तरकीब ज्यादा अच्छी है। मगर 2-4 दिन कहाँ रहोगी? अकेले तो ये वक्त कोठी में भी गुजारा जा सकता है। खामोशी से किसी गुमनाम होटल में कमरा बुक कराती हूँ, वहाँ अपने आप को कैद कर लूंगी। बल्कि ये ज्यादा बेहतर है, तुमसे राब्ता रहेगा। रात गुजरने दो रीटा, देखेंगे, सोचेंगे, फिर रद्द-ए-अमल मालूम करेंगे। वैसे क्या तुम महाबत खान ही के कमरे में सोओगी? होना तो यही है, लेकिन मेरा ख्याल है आज की रात मुझे कहीं और सोना चाहिए, यही बेहतर है। मैं इमारत के ऊपरी हिस्से में एक ऐसी जगह को जानती हूँ जहाँ मैं महफूज रह सकती हूँ। महाबत खान को खत्म करना था मुझे, खानम गुल चिराग को और इस घर के तमाम अफराद को भी जिंदगी से महरूम कर देना था। लेकिन अच्छा है मैंने इस सिलसिले में जल्दबाजी नहीं की। ये लोग तो मेरे बहुत काम आएंगे, खास तौर से खानम गुल चिराग। वो मेरे लिए सीना तान कर खड़ी हो जाएगी। अच्छा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद मैं मुतमईन नहीं हूँ। फिर उसने मुझे सोने की हिदायत की और खुद कमरे से बाहर निकल गई। मैं इंतहाई मोहतात था। बात सिर्फ इसकी ही नहीं थी। याकूत खान और दौलत खान मुझे भी जानते थे। अगर उनकी खोपड़ी घूमी तो मैं भी उनकी बुराइयों से महफूज नहीं रह सकूंगा। चुनाचे उनके साथ साथ अपनी हिफाजत का भी बंदोबस्त करना था। और ये रात मैंने भी अपने कमरे में नहीं गुजारी, बल्कि एक और ही जगह मुंतखब करके वहाँ आराम करने के लिए लेट गया। जहन दूसरे दिन के प्रोग्राम तय कर रहा था। अब राजा सुबहान से मुलाकात करना बहुत जरूरी था और आगे का प्रोग्राम उसी के साथ मिलकर तय करना जरूरी था। अलबत्ता रीटा का मामला ज़ेरे गौर रहा। रीटा को कल दिन में घर ही में महदूद रहना चाहिए। इस सिलसिले में उसे ब्रीफ करना होगा। दूसरे दिन सुबह को जब मैं अपने कमरे में पहुंचा तो रीटा को अपने बिस्तर पर लेटे देखकर शिशदा रह गया। ये क्या हमाकत थी, मेरी समझ में कुछ नहीं आया। वो सो रही थी, मैंने ही उसे जगाया और वो जागकर अजीब सी नजरों से मुझे देखती रही। फिर एकदम चौंक पड़ी। सब खैरियत है ना? हाँ खैरियत तो है, लेकिन तुम यहाँ मेरे कमरे में ज्यादा देर नहीं हुई मुझे आए हुए। अपनी उसी मुंतखब जगह सोई थी जिसके बारे में मैंने तुमसे कहा था, लेकिन बस तुम याद आए तो बस उठकर यहाँ आ गई। तुम्हें ना पाकर हैरान हो गई और इसके बाद तुम्हारे बिस्तर पर लेटकर तुम्हारा इंतजार करने लगी। तुम कहाँ चले गए थे? मेरे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। मैंने कहा, तुमने मेरे बारे में नहीं सोचा रीटा? खतरात तो मुझे भी हैं। लोग जानते हैं कि मैं यहाँ रहता हूँ, मुझे भी तो तलाश किया जा सकता है। उसने पुरख्याल निगाहों से मुझे देखा, फिर गर्दन उठाकर बोली, हाँ मैं ये महसूस कर रही हूँ कि ज़हनी तौर पर मैं काफी हद तक खत्म हो गई हूँ। कोई बहुत बेहतर बात समझ में नहीं आई। मुझ पर ऐसा वक्त कभी नहीं पड़ा डियर जहांगीर। मैं वाकई नर्वस हूँ, मगर एक बात मैं जानती हूँ कि अब तुम मेरी जिंदगी का महवर बन गए हो। शायद अब मैं ये कहने से भी बाज ना रह सकूं कि अगर मुझे सब कुछ छोड़ना पड़े तो मैं सिर्फ तुम्हारे साथ रहकर अपने आप को घाटे में नहीं महसूस करूंगी। मैंने रात के बहुत से हिस्से में सिर्फ इन वाकयात के बारे में सोचा है और इनका तज्जिया किया है। कुछ पुरस्रार उलझने बेशक पैदा हो गई हैं और मैं ये महसूस कर रही हूँ कि मेरे मंसूबे खासी हद तक मुश्किल का शिकार हो गए हैं। हो सकता है बहुत कुछ पाने के बाद सब कुछ गंवा दूं।
ایسے لمحات میں جہانگیر جمال مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تمہارے بارے میں جو تفصیلات میرے علم میں آئی ہیں ان کے تحت تم بھی معمولی آدمی نہیں ہو۔ کیا تم مجھے یہاں سے ہٹ کر کہیں پناہ دے سکتے ہو؟ اگر تم پر کوئی برا وقت پڑا ریٹا ڈیئر تو تمہارا کیا خیال ہے کہ میں تم سے دور رہ سکوں گا؟ او میری زندگی، میری جان، میں بس یوں سمجھ لو، دولت تو آنی جانی چیز ہے، دل کے سہارے ان تمام چیزوں سے زیادہ قیمت رکھتے ہیں۔ میں تمہاری قربت ہی سے خوش رہ لوں گی، اور جہاں تک دولت کے حصول کا تعلق ہے تو اس کی فکر نہ کرنا کبھی۔ میرا ذہن دولت بنانے کی مشین ہے، میں جب اور جہاں چاہوں گی اپنے لیے دولت کے انبار لگا لوں گی۔ اگر مجھے تم جیسے کسی ساتھی کا سہارا حاصل ہو تو پھر یوں سمجھ لو کہ میں لمحہ لمحہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اچانک یوں محسوس ہوا جیسے باہر کوئی موجود ہے۔ میں پھرتی سے اٹھ کر دروازے پر پہنچا، لیکن باہر جھانکنے سے اندازہ ہوا کہ کوئی نہیں ہے۔ چند لمحات باہر رک کر واپس پلٹا۔ ریٹا متجسس نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ کون تھا؟ اس نے سوال کیا۔ کوئی بھی نہیں، باہر کا سارا علاقہ سنسان پڑا ہوا ہے۔ نہیں، کوئی نہیں، اتنی صبح کون ہو سکتا ہے؟ خیر سبھی جاگ رہے ہوں گے، اس حویلی میں پاگلوں کا بسیرا ہے۔ خانم گل چراغ، نوشاد اور دوسرے سب لوگ جاگ جاتے ہیں، ہوگا کوئی، مجھے ان کی پرواہ نہیں ہے۔ سنو ڈیئر، اس وقت سب سے بڑی الجھن جو میرے ذہن میں ہے وہ دو حصوں میں تقسیم ہے۔ نمبر 1، رازل شاہ کی گمشدگی۔ وہ منظر پر آ کر بڑی گڑبڑ کر سکتا ہے۔ اب غلطی تو ہو ہی گئی، جو ہو چکا ہے اسے ہم واپس نہیں لا سکتے، لیکن میں چاہتی ہوں کہ اس سے زیادہ مزید کچھ نہ ہو۔ دوسری چیز میرے آدمیوں کا لاپتہ ہونا ہے۔ میں حیران ہوں کہ وہ سب کہاں گئے۔ ہمیں آج ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا ہوگی۔ کیا تم رازل شاہ کی تلاش کا کام کر سکتے ہو؟ میں اپنے آدمیوں کو ان تمام علاقوں میں تلاش کروں گی اور ان کے بارے میں معلومات حاصل کروں گی جہاں وہ موجود رہا کرتے تھے۔ ہو سکتا ہے کچھ پتہ چل جائے۔ بڑی تشویش کا شکار ہوں میں۔ وہ سب میرے لیے نہایت کام کے لوگ ہیں اور میں انہی کے بل پر اچھل رہی تھی۔ اگر وہ کسی مصیبت کا شکار ہو گئے ہیں تو میرا فرض ہے کہ میں انہیں اس مصیبت سے نکالوں۔ جیسا تم پسند کرو ریٹا، لیکن باہر نکلنا کیا ہم دونوں کے لیے خطرناک نہیں ہوگا؟ بزدلوں کی طرح چھپ کر بھی تو نہیں بیٹھ سکتے۔ بس اتنا کیا جا سکتا ہے کہ شدید محتاط رہیں۔